सत्तार भाई सीनियर डिप्टी कन्वीनर अनीस भाई और तमाम अरकान राब्ता कमेटी COC के इंचार्ज फुरकान तैयब भाई, उनकी कमेटी के ज़िम्मेदारान, यहाँ के टाउन इंचार्ज इरफान भाई, उनकी कमेटी के ज़िम्मेदारान, तमाम बंस रोड टाउन के साथियों, कारकुनों, मेरी माँओं, बहनों, बुजुर्गों, नौजवानों, मीडिया के आए हुए तमाम दोस्तों, जहाँ जहाँ मेरी आवाज़ जा रही है, सबको अस्सलाम वालेकुम। मेरी तमाम लोगों से गुजारिश है कि झंडे नीचे कर लें, सब झंडे नीचे कर लें, लपेट लें से। जब खालिद भाई आए तो उसको निकालना झंडे, सब नीचे कर लो झंडे, जल्दी, शाबाश, नीचे कर लो, सब नीचे कर लो, झंडे नीचे कर लो, सारे सब लोग नीचे कर लें, जल्दी से नीचे कर लो, बच्चों से भी ले लो, झंडे ले लो, सारे नीचे करो सब। बंस रोड की मेरी माँ, बहनों, बुजुर्गों, नौजवानों, साथियों, ये कोई कराची का जलसा नहीं है। बंस रोड एक टाउन है, उस टाउन की अवामी राब्ता मुहिम है। मीडिया के दोस्त आए हुए हैं, वो अपने कैमरों से पूरे पाकिस्तान, दुनिया भर को दिखाएंगे कि ये सिर्फ चंद घंटों की नोटिस पर MQ के एक टाउन के कारकुनों और जिम्मेदारों की कोशिशों से यहाँ की लोकल अवाम है, इस चंद UCs की लोकल अवाम है और उनका इतना बड़ा इज्तिमा है माशाल्लाह। तो ये तमाम इज्तिमा, तमाम हालात आने वाले वक्त का पता बता रहे हैं। आने वाले वक्त का हालात हाजरा है ये, कि आने वाला वक्त MQ का है, MQ पाकिस्तान का है, गरीबों का, मजलूमों का, कराची से परेशानियों के खात्मे का है, जुल्म के खात्मे का है। मैं चंद बातें आपके सामने रखता हूं। मेरी माँ, बहनों, बुजुर्गों, नौजवानों, इस कराची से पानी, सीवरेज, अस्पतालों में दवाओं का मसला, स्कूल का मसला, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर, पार्कों का मसला, ये कोई मसला नहीं है। MQ, आज की MQ 6 महीनों में इसको दुरुस्त कर सकती है। आज की MQ 6 महीने में से दुरुस्त कर सकती है। पहले भी करके दिखाया है, अब ये करना कोई मसला नहीं। आज जो लोग बैठे हैं वो भी चाहे तो आज से मसाइल हल करना शुरू कर सकते हैं, लेकिन अगर सुबह बंदा घर से निकले ये सोच करके उसको हराम जेब में डालकर पैसे लेकर आने हैं, तो ये यही अशर होता है जो आज कराची का अशर है। हमारे जमाने में जब ये शहर हमारे हाथों में था, MQ के हाथों में था, ये शहर दुनिया के 12 तेजी से तरक्की करने वाले शहरों में शामिल था। 15 सालों से पीपल्स पार्टी की हुक्मरानी है। आज ये शहर दुनिया के 4 बदतरीन इंसानों के रहने की जगह है। ऑफिशियल रैंकिंग इसकी 4 बदतरीन रहने वाले शहरों में शामिल हो गया कराची। तेजी से तरक्की करने वाले शहर से निकलकर इन 15 सालों में 4 बदतरीन रहने वाले शहरों की जगह हो गई है, इंसानों के रहने की जगह हो गई है। ये इस पीपल्स पार्टी के दौर में हुआ है। हम जो करना चाहते हैं, आप तमाम लोगों को इसका पता होना चाहिए। मेरी माँ, बहनों, बुजुर्गों, नौजवानों, देखो ये हमारा इलाज अब परमानेंट होना चाहिए। हर 4 सालों के बाद हालात बेहतर होने के बजाय और खराब हो जाते हैं। हमें वंस फॉर ऑल एक ही दफा इस मसले को जड़ से खत्म करना है। हमारे मसाइल ट्यूमर की तरह हो गए हैं। ट्यूमर के, ये जो ब्रेन ट्यूमर किसी को खुदा ना खास्ता हो जाए, उसको अगर सर में दर्द हो, वो सर का दर्द पैनाडोल की गोली से नहीं जाएगा। ब्रेन ट्यूमर का इलाज पैनाडोल की गोली नहीं है। ब्रेन ट्यूमर अगर किसी को हो जाए तो उसके सर को खोलकर सर्जरी करके उसका ट्यूमर अगर नहीं निकालेंगे तो वो जिस्म नशोनुमा नहीं पाएगा, तकलीफ नहीं जाएगी। कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर को भी ब्रेन ट्यूमर हो गया है। कराची के मसाइल भी ब्रेन ट्यूमर की तरह है। अब ये सिर्फ पैनाडोल की गोली से जाने वाले नहीं है, इसका इलाज परमानेंट करना है और MQ के पास इसका इलाज है। इसका इलाज सर्जरी करना है, MQ के पास इसका इलाज है। और वो इलाज क्या है? देखो
آج ہمارا مسئلہ ہے پینے کا پانی آتا نہیں ہے, سیوریج کا پانی گھر سے جاتا نہیں ہے, ہمارے کالے پیلے لال اسکول میں نہ تعلیم ہے نہ ٹیچر ہے. آج اگر باپ کے پاس پیسے نہیں ہیں بچوں کو پرائیویٹ اسکول میں بھیجنے کے, تو اگر سرکاری اسکول میں بھیج رہا ہے تو وہاں سے نکل کر بچہ ایک سویپر کی نوکری بھی حاصل نہیں کر سکتا. آج اگر جیب میں والدین کے پیسے نہیں ہیں اپنے بچوں کو پرائیویٹ ہسپتال میں علاج کروانے کے لیے, تو اس کا بچہ سرکاری اسپتال میں بغیر دوا بغیر ڈاکٹر کے ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر جائے گا آپ کی نظروں کے سامنے. لیکن وہاں پر نہ دوا ہے نہ ڈاکٹر ہے, کرپشن کی انتہا ہے. یہ تمام مسائل, روڈ انفراسٹرکچر, بجلی رات میں نہیں ہے صبح گیس نہیں ہے, یہ کسی وزیر اعظم وزیر کے کرنے کے کام نہیں ہے. دنیا کے تمام مہذب معاشروں میں گلی کوچوں میں اس کا اختیار ہے. میری ماں بہنوں بزرگوں نوجوانوں, ایک گلی کے اسی چیئرمین کو ہم گریبان سے پکڑ سکتے ہیں, کسی وزیر اعلیٰ کو ایم این اے کو آج تک کوئی نہیں پکڑ سکا. جہاں جہاں دنیا میں جمہوریت ہے, جہاں جہاں سیولائزڈ معاشرہ ترقی کر رہا ہے, وہاں پر یہ تمام اختیارات اور وسائل آپ کے گلی کے کونسلر, گلی کے یو سی چیئرمین اور گلی کے منتخب نمائندوں کے پاس ہوتے ہیں. لیکن غضب خدا کا, یہ جو سیاسی جمہوری پارٹیاں ہیں, جب ان کے پاس جمہوریت, جب کوئی ڈکٹیٹر آ جاتا ہے تو بڑی جمہوریت کا نعرہ لگاتے ہیں. ان کی جمہوریت صرف وزیر اعظم ہاؤس سے, وزیر اعلی ہاؤس سے شروع ہو کر وہیں ختم ہو جاتی ہے. یہ اپنے نیچے اختیارات اور وسائل گلی کوچوں میں دینا نہیں جانتے, دینا نہیں چاہتے. اور جو جمہوریت کی سب سے پہلی سیڑھی ہے مقامی حکومتیں کہ لوگوں کے دروازوں پہ اختیارات اور وسائل لا کر دو, یہ اس کو ختم کر دیتے ہیں. 2010 میں ٹینیور ختم ہوا تھا, 2010 میں ہمارا ٹینیور ختم ہوا لوکل گورنمنٹ کا. الیکشن ہوئے لوکل گورنمنٹ کے 2015 میں جا کر 5 سالوں تک ایڈمنسٹریٹر لگا کر اس شہر کو اربوں سینکڑوں ارب روپے اپوائنٹڈ سرکاری افسران کے ذریعے لوٹ مار کی گئی. پھر 2015 میں جب الیکشن ہوئے, 2020 میں اس کا جب ٹینیور ختم ہوا, 3 سالوں کے بعد 2023 میں جا کر الیکشن کراتے ہیں. کون سا دنیا کا نہیں صحیح ہو سکتا؟ ارے ہم یہ کر سکتے ہیں, ہم نہیں کر رہے. آج دیکھو اپنی ٹی وی کی اسکرینوں کو دیکھو, انسان کو اللہ تعالیٰ نے کتنا طاقتور بنایا ہے. دیکھو آج انسان کو اللہ تعالیٰ نے کتنی پاور دی ہے. دیکھو مجھے پتا ہے میری بات لمبی ہو گئی, آخری 1 منٹ بس, بہت معذرت کے ساتھ خالد مقبول صدیقی بھائی سے کہ میں نے زیادہ ٹائم لے لیا. 1 منٹ بس. آج دیکھو انسان کو اللہ تعالیٰ نے کتنا طاقتور بنایا ہے. آج ہم اسکرینوں پہ دیکھتے ہیں کہ اسرائیل جو کہ سپر پاور ہے, اس کے پیچھے دنیا کھڑی ہے. آج اس کے ٹینک کے آگے 10 سال کا فلسطینی بچہ ہاتھوں میں پتھر لے کر کھڑا ہے, ہاتھوں میں پتھر لے کر ٹینک کے آگے کھڑا ہے. یہ ہے انسان, اتنا بڑا ہے انسان, اتنا طاقتور ہے انسان. مجھے اس بچے کو دیکھ کر مجھے شرم آتی ہے اپنے آپ پر. مجھے اپنے آپ سے سوال میں پوچھتا ہوں کہ یہ جو بچہ وہ بھی انسان ہے, سپر پاور کے ٹینک کے آگے پتھر لے کر کھڑا ہے بنا جھجک بغیر ڈر خوف کے. آج میرا حکمران میرے بچوں کو پانی نہیں دے رہا, میرا حکمران مجھ پر کوٹا سسٹم ختم نہیں کر رہا, میرا حکمران میرا پانی مجھے ہی بیچتا ہے, مجھے دوا نہیں دے رہا, میرے اسکولوں میں تعلیم نہیں دے رہا. ایسا وہ دور آئے گا کہ فلسطین کو فتح عرب کے مشرق سے لوگ آئیں گے, وہ فلسطین پہ جھنڈا لگائیں گے, مسلمانوں کا جھنڈا لگائیں گے, بیت المقدس کو آزاد کرائیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ وعیدیں دے گئے جس کا یہ مفہوم ہے. ہم ہیں وہ عرب کا مشرق, یہ وہ خطہ ہے عرب کا مشرق. لیکن ذرا اپنے گریبانوں میں جھانکو, ہم آج جا کر فلسطین پر